नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आज हम इस वीडियो पर रिएक्शन करने जा रहे हैं जो कि रफ़ीक साहब है, मौलाना रफ़ीक साहब की है, जो कि एक हिजड़े और मौलाना का वाक़या है। हिजड़े ने 3 सवाल किए थे मौलाना से। मौलाना ने 3 दिन का वक्त मांगा है और उस सवालों का जवाब एक धोबी ने दिया है। मजा बहुत आने वाली है और देखते हैं इस वीडियो में क्या क्या होता है, बहुत मजा आने कैसे सवालों का जवाब मिलता थे तब 2 रुपया पैसे। अरे वही मौलाना बैठ बैठ के गिरा कैसे लेके जाते जले। इसको जलन हो एक गई। दिन आवा बादशाह से कहने लगा, बादशाह सलामती का बैठा के रुपया काहे दे? तो कहने रे ये दीन के रहबर हैं, मौलाना हैं। हिजड़ा कहते मौलवी मौलाना कुछ नहीं है, सिर्फ दाढ़ी रखा है, टोपी पहने, मौलाना नहीं है। बादशाह कहें तुमका कैसे पता? हिजड़वा कहे हमका इजाजत दो, अब मैं पूछबे को बात ना बताए भाई, किन पूछो। तो हिजड़ा कहते मौलाना बताओ। ए ना बोल। हिजड़ा कहते मौलाना ही बताओ दुनिया का बीचों बीच हिस्सा कहाँ? आ जाओ। अब मौलाना खड़बड़ा आया गया। वही एक आदमी और बढ़ गया। अरे नमाज रोजा पूछा तो मौलाना बताई दी थी, और दुनिया के बीचों बीच हिस्सा। हम गुरगुट्टा तकरीर करे आए ना, सवेरे जे खन्नापुर वाले पूछे कि गुरगुट्टा के बीचों बीच हिस्सा कहाँ है, तो हम बताए पे हम एक तकरीर करे के रहन कि वहाँ गुरगुट्टा नापे गए रहा और दुनिया के बीचों बीच हिस्सा। अब मौलाना सट। मौलाना कहते और कोई दूसरा सवाल है? कहीं ना एक सवाल और है। कहीं नहीं बताओ कि आसमान में तारे कितने हैं? अब यहो को नहीं लिखा है। हिजड़वा का भगावे ग्रह है कोई सूरज से। अब मौलाना और परेशान। कहीं और कोई सवाल है? कहीं नहीं एक और है। कहीं नहीं बताओ दुनिया में यहाँ मर्द कितने हैं, औरतें कितनी हैं? अब बताओ मौलवी जनगणना कराते हैं। सही बात। अब पूरी दुनिया की बात। अरे एक ग्राम सभा के रोए तो ऐसा कहते कोई से पूछ पाछ के बताए थे, और पूरी दुनिया। मौलाना कहते और कुछ कहें बस यही 3 सवाल के जवाब दे दो। मौलाना साहब ने बादशाह से कहा, बादशाह सलामत, एक दिन का मौका दे दीजिए, परसों इन सवालों का जवाब दूंगा। हिजड़ा कहे देखियो अगर ये मौलवी हो तो कुछ बतावत कि ना बताओ, फर्जी नजराना ले जाते रहे तुम्हारे। मौलाना कहे, बादशाह ने कहा अरे जब तू मौलाना नहीं रहा तब कहे रुपया ले जाते रहे। बीच वाले का कहा जाओ अगर परसों इन सवालों का जवाब नहीं दिया तो तुमको फांसी देंगे। अब मौलाना बेचारे घरे आए। अब कोई किताब की बात हो तो किताब उल्टे बिल्टे, अब खुद ही उल्टे बिल्टे करे बिस्तर पर। सोचे कि अब तो परसों फांसी हुई भी करी, बताए मिली ना। सुबह हुई तो मौलाना साहब का जो धोबी कपड़ा धोता था वो धोबी कपड़ा लेकर के आया। दरवाजा खटखटाया, मौलाना दरवाजा खोले। धोबी ने सलाम किया, मौलाना ने जवाब दिया। धोबी ने कपड़ा पकड़ाया लेकिन मौलाना का चेहरा बिल्कुल उतरा हुआ। तो धोबी ने कहा हजरत क्या बात है? हाँ कोई बात नहीं। अरे कुछ बताओ, लगत है परेशान हो आप। अरे यार वो बादशाह के दरबार में एक हिजड़ा है, उसने कुछ सवाल किया है, उसी में मैं उलझा हुआ। धोबी ने कहा क्या किया है? कहा जाओ अपन काम करो, हमका तंग न करो। बात धोबी ने कहा अरे बताइए तो। कहा 3 सवाल किया है अब मौलाना कि दुनिया का बीचों बीच हिस्सा कहाँ है, दूसरा आसमान पे तारे कितने हैं, ऐसा नहीं, तीसरा दुनिया में मर्द कितने औरतें कितनी। कहा बस। आपने क्या बताया? मौलाना ने कहा मैंने कहा परसों बताऊंगा। तो बादशाह ने कहा अगर परसों नहीं बताओगे तो तुमको फांसी देंगे। उसे मैं उलझन में पड़ा हुआ हूँ, किसी किताब की बात है नहीं, करूं क्या? तो धोबी ने कहा बस आप जाइए आराम करिए, और परसों जब जाइएगा आपसे पूछेंगे तो आप कहिएगा ये छोटे छोटे मसले मेरे शान के खिलाफ है, इसको तो मेरा धोबी बताएगा और मैं आके बता। अरे जिंदगी भर हम पढ़े पढ़ाए, हमका नहीं पता है, और तू जिंदगी भर कपड़ा धोए तू कैसे जाना थे रे? तो दुबेवा कहे समय पता है। बादशाह मौलाना ने कहा बताओ क्या बताओगे? कहीं यहाँ नहीं बताएंगे वही बताएंगे। मौलाना कहीं सही बता रहे, ऐसे है तो परसों तक सोचबे, अगर जान पेबे तो हुआ जेबे नहीं, भाग के कहूँ जान बचेबे, और तोरे कहे हुआ चले जाए फोकट में हमारे काम तमाम हो जाए रे।
धोबीवा कहे साहब घबराइए नहीं, मैं बेवफा नहीं हूँ, मैं बावफा हूँ। वाह वाह। खैर तसल्ली दिया, मौलाना को तसल्ली हुई। तीसरा दिन आया तो मौलाना साहब वहाँ पहुँचे तो हिजड़वा ताक में खड़ा रहा। आज तो मौलाना खैरियत है नहीं, बताए पही है ना, कोनो किताब में लिखे नहीं है सब। आज मौलाना का जैसे मौलाना पहुँचे वैसे हिजड़वा दन से आके खड़ा हो गया। हाँ कैसा मौलाना बताओ? मौलाना का बैठ उधर। माशाअल्लाह, इस जोर से मौलाना ने डांटा, हिजड़वा हड़बड़ाएगा, उधर बैठ। बहुत सही। हिजड़ा गवा बैठा। मौलाना ने कहा सुन, ये छोटे छोटे सवाल हैं, इन सवालों का जवाब तो मेरा धोबी बताएगा। अच्छा, अब धोबी का इंतजार होने लगा। इतने में धोबी गधा पर बैठा और सोटा वोटा लेके वहां पहुंचा। जब बादशाह के दरबार के सामने गधा खड़ा किया और गधे पर खुद इजाजत मांगी, तो जब इजाजत मिली तो गधा से उतरा नहीं, गधा समेत घुसे लागू। लोगों ने डांटा, कहा अरे बेवकूफ, ये बादशाह का दरबार है, यहाँ अच्छे अच्छे लोग आने का मौका नहीं पाते, तू गधा ला रहा है। कहने में गधा लेके आऊंगा। जब उसे फिर मना किया गया तो उसने बादशाह से कहा हुजूर गधा लाने दीजिए, गधे के सवाल का जवाब गधा ही बताएगा, कोई दूसरा नहीं बता सकता। शर्त लगा दी तो बादशाह ने इजाजत दे दिया। गधा लेके अंदर धोबी पहुंचा, उतरा, सोटा हाथ में, कहा कहाँ है हिजड़ा? आ गया। क्या है तेरा सवाल? तो हिजड़ा ने कहा मेरा पहला सवाल यह है कि दुनिया का बीचों बीच हिस्सा कहाँ? दुनिया का बताओ, हिंदुस्तान नहीं, दुनिया का। पूरी दुनिया का बीचों बीच। धोबी ने उसी सोटा से बादशाह का कमरा नापना शुरू किया। जहाँ बादशाह बैठा था सोटा से इधर नापा, कमरा इधर नापा, उधर नापा, नाप नूप के लावा सोटा ठड़िया दिए। सुन हिजड़ा, दुनिया का बीचों बीच हिस्सा यही है जहाँ बादशाह की कुर्सी पड़ी है। वाह भाई वाह। और न मान तो नाप के देख ले, इधर की मान। दुनिया नाप ले, इधर की दुनिया नाप ले, पे पता चल जाए। अब दुनिया कौन नापे? हिजड़वा कहते नहीं सही कहा, खुदो जानत नहीं रहा ऐसा, लेकिन सिर्फ मौलाना का भगावे का खुद को नहीं मालूम। कहते नहीं यही सही है। हिजड़ा कहते नहीं, धोबी कहते नहीं अगर तुका शक सुबह है तो नाप के देख ले। अब बता दुनिया कोई नाप पाई? दुनिया कोई ना नहीं सही कहा था, यही है। धोबी ने कहा दूसरा सवाल क्या है? तो कहा दूसरा सवाल ये है कि आसमान पर तारे कितने? तो धोबी ने अपने गधे की पूंछ को पकड़ा और पकड़कर कहता है हिजड़ा सुन, गधे की पूंछ को छोड़कर इसके बदन में जितने बाल हैं उतने ही आसमान में तारे हैं, और न मान तो गिन के देख ले। तो अब गधा के बाल कहाँ गिन सकत रहा है? भैंसक बाल तो गिन न पाई कोई। अगर एक बार कहाँ जानत तो रहने कहने नहीं सही कहा तो यही है। धोबीवा कहने शक सुबह है तो नाप गिन के देख ले, पूंछ छोड़ के गिन ले, पता चले। हिजड़वा कहते नहीं सही बात है, बिल्कुल सही। तीसरा सवाल तेरा क्या है? का तीसरा सवाल ये है कि दुनिया में मर्द कितने, औरतें कितनी? धोबी आंखें बंद की गिनती गिने शुरू कर दी। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 तक है। फिर गिनती छोड़ दी, फिर शुरू से 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 फिर छोड़ी, फिर गिने 2-3 दफा गिनती गिनी छोड़ी, गिनती गिनी छोड़ी। भाई हिजड़वा का पकड़े से वही सोटा से पीटक शुरू की। जब हिजड़ो पीटे लाग तब हिजड़वा चिल्लान गई बादशाह बचाइए बचाइए। बादशाह ने डांटा, कह रहे भाई हिजड़ों को क्यों मार रहे हो? हाँ, मारा पीछे तो भी कहते चुप रहिए, पहले इसको खत्म कर लूंगा फिर बताऊंगा कितने मरते पीछे वाला जाता है। अरे रे ऐसा क्यों? पहले इसको मार देने दीजिए। पीछे वाला मारा जाता हाँ क्या वो बताओ तो भी कहता है मैं मर्दों की लाइन अलग लगाता हूँ, औरतों की लाइन अलग लगाता हूँ। जब मर्दों की गिनती गिनता हूँ तो उसमें घुस जाता है, औरतों की गिनती करता हूँ तो उसमें घुस जाता है। गिनती नहीं गिनने देता, इसको पहले खत्म करूँ तब बताता हूँ कितने मर्द कितने औरतें। हाँ। तब हिजड़ा हाथ जोड़ा कहे बादशाह बचा लीजिए, मैंने मौलाना के जलन में सब कुछ कहा था। मारा भी गया, रुसवा भी हुआ।
لکھتے ہیں کہ اے لوگو حسد نہ کرو، حسد کا انجام بہت خراب ہوتا ہے۔ مومن ہو، مومن سے محبت سے ملو۔ اگر کسی کو مرتبہ اللہ نے دیا ہے تو جلو نہ، بلکہ ویسے ہی مرتبہ اپنے لیے اللہ سے مانگو۔ اللہ کے خزانے میں کوئی کمی بے نہیں ہے۔ شک بے شک سبحان اللہ۔ کسی کی دولت دیکھو تو جلو نہ، ویسے ہی دولت تم بھی مانگو، اللہ تمہیں بھی دے گا۔ لیکن آج ہم جلتے ہیں۔ بڑا ہے۔ جلو نہ، مسلمان ایک دوسرے سے محبت سے ملے، آپس میں ملا کرو تو سلام کیا کرو۔ بے شک دوسری تقریر میرے پیغمبر نے مدینہ منورہ میں فرمایا تھا، یا ایھا الناس افشوا السلام بینکم، اے لوگو آپس میں ملا کرو، سلام کیا کرو۔ اور دوسرے نمبر پر فرمایا تھا، وَاطْعِمُوا الطَّعَامَ بَيْنَكُمْ، اور آپس میں ایک دوسرے کو کھانا کھلایا کرو۔ یہ دوسرا پیغام تھا میرے نبی کا مدینہ منورہ میں، کہ اللہ کے بندوں کو کھانا کھلایا کرو، اس لیے کہ یہ وہ نیکی ہے انسان کی جو کبھی مرتی نہیں ہے۔ بے شک۔ نمستے، گھر میں کوئی بیمار ہے کیا؟ جائیے یہاں سے۔ 13 دن ہو گئے، ایک پیشنٹ نہیں آیا۔ جھولا صاحب کے وہاں پہ لائن لگی رہتی ہے۔ بے شک بہت اس بڑھیا۔ سے کمانا پڑتا ہے یا مسافر؟ یہ ہم لوگ کافی اچھی تھی۔ دنیا میں دیکھ لو، اگر آپ کو کوئی ایک چائے پلا دے تو جب وہ ملے گا تو آپ محبت ہی سے ملو گے۔ بے شک کھانا کھلاؤ، پانی پلاؤ۔ دنیا میں اگر آپ نے کسی کی خدمت کی ہے تو انشاءاللہ قیامت میں اس کا صلہ ملے گا۔ بے شک بے شک۔ حدیث پاک میں ہے کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ فیصلہ فرمائے گا، نیکی کرنے والے جنت میں جائیں گے، برائی کرنے والے جہنم کی طرف چلیں گے۔ بے شک۔ لیکن جہنم میں جانے والے مڑ مڑ کے جنت میں جانے والوں کو دیکھیں گے، اگر پہچان پائیں گے تو بولیں گے، اما عرفتنی یا فلاں، اے فلاں کیا تو مجھے نہیں پہچانتا؟ انی اعطیتک وضوءا فی الدنیا، کہ دنیا میں نے تجھ کو وضو کا پانی دیا تھا، اسی وضو کی برکت سے تو جنت میں جا رہا ہے۔ فشفعنی عند اللہ، تو اللہ کے نزدیک تم میری بھی سفارش کر دو کہ اللہ تمہارے ساتھ مجھے بھی بخش دے۔ آمین۔ وقال الآخر، اور دوسرا جہنم میں جب کسی جنتی کو پہچانے گا تو بھی کہے گا، اما عرفتنی یا فلاں، اے فلاں کیا تو مجھے نہیں پہچانتا؟ انی اعطیتک شربۃ فی الدنیا، بے شک میں نے دنیا میں تجھ کو پانی پلایا تھا۔ فشفعنی عند اللہ، تو اللہ کے نزدیک تو میری سفارش کر دے۔ فیشفعانی، تو دونوں جنتی شفاعت کریں گے۔ فیشفعان، تو دونوں کی شفاعتیں قبول ہو جائیں گی اور وہ دونوں جہنمی بھی بخش دیے جائیں گے۔ سبحان اللہ۔ اس لیے لوگوں، اگر دنیا میں کسی کو کھانا کھلاؤ گے، پانی پلاؤ گے تو انشاءاللہ یہ وہ نیکی ہے کہ قیامت کے دن کام آئے گی۔ اسی لیے حضور فرماتے ہیں، وَاطْعِمُوا الطَّعَامَ بَيْنَكُمْ، آپس میں ایک دوسرے کو کھانا کھلاؤ۔ یہ نیکی وہ ہے جو کبھی پرانی نہیں ہوگی۔ اسی لیے حضور فرماتے ہیں، ایک دوسرے کی مدد کیا کرو۔ البر لا یبلا، نیکی پرانی نہیں ہوتی۔ والذنب لا ینسیٰ، اور گناہ بھلایا نہیں جائے گا۔ بے شک اعملوا ما شئتم، تم لوگ جو چاہو کر لو، کما تدین تدان، جیسا کرو گے ویسا پاؤ گے۔ لہذا اللہ کے بندوں کو کھلاؤ۔ بے شک کوئی بھی بھوکا آ جائے، چاہے ہندو ہو چاہے مسلمان ہو، آدم علیہ السلام کی اولاد ہے، ہمارے انسانی بھائی ہیں، چاہے کوئی ہندو بھوکا ہو یا مسلمان بھوکا ہو، اسے کھلا دو، خدا راضی ہو جائے گا۔ ماشاءاللہ۔ کھلاؤ، اللہ کے نام پر خرچ کرو۔ ایک خرچ کرو گے تو اللہ تعالیٰ 10 دے گا۔
لیکن آج ایمان بہت کمزور ہے لوگوں کا. ایک جگہ تقریر ہوتا ہے, مولانا اسے سمجھے نہیں ایک دیو اللہ کے نام پر تو 10 پہیے. بھائی مجمع میں ایک آدمی سوچیس کیا رتا بڑھیا دھندا تو کوئی ہو ہی نہیں سکتی. ایک دیو 10 پاؤ بہٹا 1 روپیہ مولانا پکڑائے دی. اس کے بعد صبح کرسی ڈال کے دوارے بیٹھا کہ اب 10 کے نوٹ آئی. بیٹھا بیٹھا شام گزر کے 10 کے نوٹ نہیں آوا. تب مولانا پر کھوریان ایک اچھا چوتیا بنا کے 1 روپیہ ٹھگ لیے. کہا ترا ایک دیو 10 پہیے ہو, اب شام ہو گیا, اب کم ملی. دوسرے دن بھوا تو ہو گیا 35 ہو گئے. جب 35 ہو گئے تو لوٹا لے کے کھیتے میں بھاگ. لالچ ہوا گوا تو دیکھی ستی بڑی پرس پڑی. پرسیا کا اٹھائیس کھولیس تو وہاں 10 کے نوٹ رکھا رہا ہے. تب مولانا پر کھوریان ایسی مولوی مسئلہ بتاؤ تھے, پورا نہیں بتاؤ تھے. اگر پورا بتائے ہو تو ہمارے ایک دن کاہے خراب ہو. صحیح بات. گوا پیخانہ کہہ کے مولانا پھر کہ مولانا سنو مسئلہ بتاؤ کرو تو پورا پورا بتاؤ کرو, پورا بتائے. ادھورا مسئلہ نہ سناؤ کرو. مولانا چونکے کہیں کہا بات ہو, کہیں کل تم مسئلہ بتا رہا ہو کہ 1 دو گے تو 10 پاؤ گے. کہیں نے بتایا تو تھا. کہا ادھورا مسئلہ نہ سنا کرو, پورا سنائے کرو. کہا پورا کیا ہے. کہا پورا سنائے کرو کہ 1 دو گے 35 آئے گی تو 10 پاؤ گے. تم نے 35 بتایا ہی نہیں, میرا پورا دن انتظار میں خراب ہو گیا. مطلب ایسے ایسے بیلے چلے آؤ. تب 10 پائیں گے. اللہ کے نام پر اللہ کے بندوں کو کھلاؤ, اللہ تعالیٰ ایسا دے گا کہ آپ کبھی سوچ بھی نہیں سکتے. کھلاتے رہو, یہ نیکیاں اللہ تعالیٰ کبھی ضائع نہیں کرے گا. لیکن سب سے زیادہ اللہ دے تو کس پر خرچ کیا جائے. اللہ تمہاری کمائی میں برکت دے تو سب سے پہلے تم کھلانے کا کام اپنے ماں باپ سے کرو. اللہ دے تو سب سے پہلے اپنے ماں باپ کو کھلاؤ, تمہارے کھانے کے سب سے زیادہ مستحق ہیں. حضور فرماتے ہیں کہ اے لوگوں تمہاری اولادیں تمہاری بہترین کمائی ہے. چپ رہو بیٹا, اولاد بہترین کمائی ہے باپ کی. حضور فرماتے کلو من طیبی کسب اولادکم, اے لوگوں تم اپنے اولاد کی بہترین کمائی کھایا کرو. کیونکہ اولاد ماں باپ کی بہترین کمائی ہے. تو سب سے پہلے اپنے ماں باپ کو کھلاؤ, پھر اور اللہ کے بندوں کو کھلاؤ. ہندو مسلم نہ دیکھو. کوئی بھی بیمار ہو جائے تو اس کی عیادت کرنے جاؤ.